कितनी देर शॉप। अस्सलाम वालेकुम अमजद भाई। वालेकुम जनाब जनाब भाईजान, कैसे हैं? खैरियत है? ठीक है। ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद अब्बास, आप देख रहे हैं KTV न्यूज़। आज मैं अपने दफ्तर जहर पीर मामे वाले से अमजद पाकिस्तानी के गांव जा रहा हूँ। उनके साथ मुलाकात भी करते हैं, गपशप भी करते हैं, आपको अमजद पाकिस्तानी का गांव भी दिखाते हैं और अमजद पाकिस्तानी के माल्टे भी खाते हैं और इंजॉयमेंट करते हैं। हमारे साथ रहना। कादिरपुर अमजद पाकिस्तानी के पास माशाल्लाह कि अभी अमजद पाकिस्तानी के साथ आपकी मुलाकात कराते हैं और माशाल्लाह कि जहाँ अमजद पाकिस्तानी साहब बैठे हैं, ये देखें कि एक शॉप पर बैठे हैं। ये आप शॉप देख सकते हैं कि ये चलता फिरता शॉप। अस्सलाम वालेकुम अमजद भाई। वालेकुम जनाब जनाब भाईजान, कैसे हैं? खैरियत है? ठीक है। ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। वेलकम करते हैं जी अपनी बस्ती में। मेहरबानी अमजद भाई। ये माशाल्लाह ये चलता फिरता शॉप है। अच्छा, ना ये ना कि मैं कैमरा मैन को कहूँगा कि दिखाएं कि ये सब्जी की शॉप है और ये अमजद भाई मेरे ख्याल में ये दिन को चलती होगी और रात को ये अपने घर ले जाते होंगे इसे। ये जी चलता फिरता स्टॉल है और ये क्योंकि हमारी बस्ती में जो जरूरियात हैं सब्जी वगैरह, क्योंकि यहाँ से जो खानपुर का अड्डा है वो तकरीबन मेरे ख्याल में 4-5 किलोमीटर का सफ़र है। तो माशाल्लाह यहाँ पे सब्जी भी फ्रेश लेकर आते हैं भाईजान डेली, और यहाँ पे और भी काफ़ी फूड के और बच्चों के लिए वो क्या कहते हैं, ये पापड़। हाँ, बच्चे बड़े शौक से खाते हैं जी जी पापड़। जी जी। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है जनाब? खैरियत है? और इसके साथ साथ मैं क्या नाम ये साइकिल पंचर और ये मोटरसाइकिल पंचर और इस तरह की जो अपने गांव मौजा कादिरपुर बस्ती दादपुत्रा में हर सहूलियात मयसर है कि जिंदाबाद अमजद पाकिस्तानी पे। और भाईजान सुना है, खैर खैरियत है? जी जी माशाल्लाह। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद हो गई कि आपने सैरानी सरकार मोहकमदीन सैरानी साहब का उर्स भी आपने गए थे जी और कोट मिठन शरीफ। और ये आपका कैसा रहा टूर? माशाल्लाह जी बहुत अच्छा रहा। सबसे पहले हम गए थे खनगाह शरीफ, जो कि सालाना बहुत बड़ा उर्स होता है। और माशाल्लाह जैसा कि आपको पता है कि जो हमारे खनगाह शरीफ की हज़रत ख्वाजा महमूदुद्दीन सैरानी की दरगाह है, एक पाकिस्तान में भी है और एक इंडिया में भी है। तो उसके बाद जो उर्स शुरू होता है वो ख्वाजा गुलाम फरीद का है। पहले 5 दिन का उर्स होता है, रबीउल सानी की 1 से लेकर 5 तक खनगाह शरीफ उर्स होता है। तो उसके बाद जो होता है वो ख्वाजा गुलाम फरीद का होता है। ख्वाजा गुलाम फरीद हैं जो पाकिस्तान के अजीम सूफी बुजुर्ग हैं और आपके जो कलाम भी बहुत मशहूर हैं और आपके हज़ारों अकीदतमंद आते हैं हाजिर देने के लिए। अच्छा अमजद भाई, ऐसा है कि मैं माशाल्लाह वैसे मुझे तो व्यूवर से कुछ शिकवा नहीं है, बहुत मोहब्बत देते हैं। और मैंने ये भी देखा है कि जो व्यूअर हैं वो नहीं करते, वो बोर्ड पे जाके ऐसे ऐसे उनको लाइक ज्यादा करते हैं नौजवान नस्ल। और ये क्या हो गया? असल में यार जो सच होता है ना, जो अगर आप सच पे काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, वो बहुत मुश्किल से प्रमोट होता है। और अगर आप मतलब ज़्यादा लोगों को दिखाएंगे, जैसे लड़कियां बनाती हैं या फैमिली व्लॉग बनाए, तो वो ज़्यादा चलते हैं। आपने देखा होगा कि अगर कोई अकेला व्लॉग रहा है तो वो बड़ी मुश्किल से प्रमोट होता है। तो अगर आपके वो वाले हाथ हों जो ऐसे करते हैं, क्या ख्याल है वो लाइक ज्यादा नहीं करेंगे? हाँ, फिर तो लोग हो रहा है, अगर लड़की आपके साथ हो तो फिर जल्दी आप वायरल हो सकते हैं। तो इस वजह से हम ये अच्छा भी नहीं समझते, क्योंकि जो न्यू जनरेशन है उनके ये गलत है। हम कोशिश करते हैं कि हम व्लॉग बनाते हैं, मशहूर जो दरगाह हैं या मेले हैं, पाकिस्तान का कल्चर दिखाते हैं, पाकिस्तान की खूबसूरती दिखाते हैं। और इंशाल्लाह हम मेहनत भी करते रहेंगे, एक दिन ज़रूर कामयाबी मिलेगी। और अच्छा कंटेंट होना चाहिए ताकि ये हमारे प्यारे मुल्क को दिखाएं। अच्छा कंटेंट हो ताकि हमारी नौजवान नस्ल भी में भी अच्छा मैसेज जाए और हमारे बुजुर्गों का एहतराम भी होना चाहिए और हमारी माँ बहनों का भी एहतराम होना चाहिए। ऐसा कंटेंट होना चाहिए। अभी आपने देखा होगा डक्की भाई हैं जो पाकिस्तान के बहुत बड़े व्लॉगर हैं, तो उनका बहुत बड़ा मसला, वैसे वो फैमिली व्लॉगर थे, उनके मिलियन में व्यू आते हैं,
لیکن اس نے تھوڑی بہت مسٹیک کی غلطی کی جو کہ گیم ہے وہ پروموٹ کر دے پتہ نہیں کیا کافی مسئلے تھے جس وجہ سے ابھی ان کے مطلب مسئلے ابھی بھی چل رہے ہیں. آپ مطلب ایسا کام نہ کریں, آپ اچھا کام کریں تاکہ کہ آگے کوئی مسئلہ بھی نہ ہو. اس وجہ سے میں اپنے ویور کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے کے ٹی وی نیوز کو بہت زیادہ محبت دی ہے, اور میں تمام ویور کا تہہ دل سے مشکور ہوں. اور اسپیشل میرے جو ویور ہیں جو میری یوٹیوب کو جیسے ہی میرا لنک نوٹیفیکیشن جاتا ہے فرسٹ میں ویڈیو دیکھنے والوں کو میں سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ ایسا ہوتا ہے کہ جیسے ویٹ میں بیٹھے ہوں, جیسے ہی نوٹیفیکیشن پہنچتا ہے تو وہ میری ویڈیوز کو فرسٹ میں دیکھتے ہیں. میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ہاں بیٹا, کیا نام ہے آپ کا؟ یہ جی بستی داد پوترا موزہ قادر پور کے آنے والے شہزادے, یہ بچے ماشاءاللہ مستقبل کا یہ نوجوان. اور کیا نام ہے آپ کا؟ حسن. حسن. آپ کا کیا نام ہے؟ کیا کرتے ہیں آپ؟ کیا کرتے ہیں؟ سکول پڑھتے ہیں. آپ کیا کرتے ہیں بھائی؟ پڑھتے ہیں. آپ کا کیا نام ہے؟ جاوید. آپ کا؟ ارے تو ماشاءاللہ سارے پڑھتے ہیں آپ؟ اچھا, تو آج پڑھنے گئے تھے؟ اچھا, بڑے ہو کر آپ کیا بنو گے؟ بتاؤ, اپنے اپنے خیالات کا اظہار کرو. بڑے ہو کر کیا بنو گے؟ ہاں بتاؤ بھائی, بتاؤ. فوجی. ماشاءاللہ فوجی صاحب. اچھا, آپ کیا بنو گے؟ فوجی. آپ؟ فوجی. آپ کیا بنو گے؟ فوجی. یار یہ تو ساری فوج تو ادھر یہاں ویسے بھی ہماری فوج میں عباسی ارینجمنٹ جو یونٹ ہے وہ ہے عباسی. تو ماشاءاللہ یہ موزہ قادر پور کی یہ عباسی یونٹ ہے. آنے والے دور کی یہ فوج بنے گی ماشاءاللہ. یہ بچوں کا بڑا ایک انٹرسٹ ہے آرمی کے ساتھ, پاک آرمی کے ساتھ. تو یہ جی یہ جو ہے موزہ قادر پور کے آنے والے دور کے یہ فوج میں بھرتی ہوں گے, اور یہ بہت کمانڈوز بنیں گے, اور پتہ نہیں یہاں سے یہ آرمی چیف بھی یہاں سے نکلیں گے. لو یو ہو گیا جناب, شکریہ, مہربانی. ناظرین یہ دیکھ سکتے ہیں کہ امجد پاکستانی یہ کاؤنٹر سے چھپ کر یہ پاپڑ علیحدہ کھا رہا تھا. میں ادھر بیٹھا تھا اور یہ جو ہے پاپڑ جو اصل میں آپ بڑے ہو گئے, میں کہ یہ بچوں کی چیزیں ہو سکتے ہیں آپ نہ کھائیں. یعنی کہ میں بڑا ہو گیا, میرا دل نہیں کرتا پاپڑ کھانے کا. ہو سکتا ہے میں بیمار نہ ہو جائے. بھائی جان آپ کو بھی دیا ہے پاپڑ امجد نے؟ یار ان کو تو دیتے, یہ تو بڑے نہیں ہوئے. میں نے سمجھا کوئی بیمار نہ ہو جائے مجھے شکایت نہ کرے پاپڑ, اس وجہ سے یہ بچوں کی چیزیں ہیں نا. لو یو ہو گیا. ہمارے ساتھ بھی بچے بھی مشہور ہیں. السلام علیکم, کیسے ہیں بھائی؟ ٹھیک ہیں. سناؤ, پڑھنے گئے تھے آج؟ اچھا, آ جائے ہمارے ساتھ پاپڑ کھائیں یار, ہم بھی آپ کے دوست ہیں. آ جائیں, آ جائیں, یہ لے کھا لیں. یہ فوجی صاحب ہیں جناب, فوجی صاحب. یہ لے لیں سارے بچے, لے لیں, لے لیں, لے لیں. کھا لیں, کھا لیں. بچپن یاد آ رہا ہے, آپ تو ویسے بچپن میں ویڈیو بنا دیکھو بھائی جان, یہ اپنے پنجاب دا میوہ ہے, بڑا بہترین اعلیٰ میوہ ہے. اسی کا خاص اے صحیح پنجاب دی کیڑی زیادہ صحیح ایسے اپنے خان پر مرچا دے دا. موزہ قادر پور بستی داد پوترا. موزہ قادر پور بستی داد پوترا نز زہر پیر مامے والا. ماشاءاللہ جی. کتنی دیر لگے گی بھائی؟ میں پہلے کھاؤں گا جی. زندگی کا مزہ تو کھٹے میں ہے, ابھی کھٹے ہوں گے یار. اوکے جی, ہو گیا, میرا تو ہو گیا تھا نا. یہ ویور آپ بھی آ جائیں. ماشاءاللہ یہ سردیوں کا میوہ ہے جو کلو مالٹا, اور اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کرتے ہیں کہ ہمارے ماشاءاللہ کلو مالٹے بھی ہیں. اور یہ اپنے ہیں امجد بھائی؟ ہاں شکر اللہ کا ماشاءاللہ. اور جو فریش کینو کھانے کا مزہ ہے وہ اپنا ہے جی. کیسا لگا؟ زندگی کا مزہ تو کھٹے میں ہے.
یہ مالٹا ہے ابھی میٹھا کو بہت ٹائم ہے, اس ٹائم یہ بچے گی نہیں. پہلے کہا جائیں گے. یہ بچے کھا جاتے ہیں, میرے کسی کو روکتے بھی نہیں کھانے کی چیزیں. یہ بچے کو دو دے, مل کے کھا لے بھائی بچوں, یہ لو لے, یہ کھا لو. بس شکریہ جناب. تھینک یو.